LNG स्कैंडल फिर खुल गया। नैब का साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी को तलब करने का फैसला। बताया जाए हुकूमत से NRO कौन मांग रहा है, हमजा शहबाज का सवाल। नवाज शरीफ की सियासी मामलात पर पुरस्रार खामोशी। मुल्क में फिर NRO की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। क्या आज़ाद अदलिया के होते हुए कोई NRO कानूनी तौर पर मुमकिन है? पूछेंगे साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी से। गुड इवनिंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। वैसे तो मेरा हर शो ही बड़ा खास होता है मेरे लिए, मैं उसमें बड़ी मेहनत भी करती हूँ, लेकिन आज कई 100 शोज करने के बाद आज मैं एक ऐसा प्रोग्राम करने लगी हूँ जिसमें मैं खुद भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी हूँ, खुश भी हूँ और थैंकफुल भी हूँ अपने गेस्ट की, अपने बहुत ही रिस्पेक्टेड गेस्ट की कि उन्होंने आज हमें वक्त दिया है। जिस वक्त जर्नलिज्म में स्टार्ट करी थी उस वक्त जो एक मूवमेंट चली हुई थी पाकिस्तान में जस्टिस की, रेस्टोरेशन की, वो बरतानिया में भी बड़ी गहरी निगाह से देखी जा रही थी। सिर्फ बरतानिया में ही नहीं, पूरी दुनिया में उसको देखा गया और ये बात नोटिस की गई कि पाकिस्तान में जस्टिस के लिए एक मूवमेंट हुई है और इंसाफ के लिए लोग बाहर निकले हैं। और जो शख्सियत इसको लीड कर रही थी वो उस वक्त की चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब थे। उसके बाद बहुत कुछ हुआ पाकिस्तान की सियासत में। हमने एक एक्टिव जुडिशरी देखी, आज तक हम वो एक्टिव जुडिशरी देख रहे हैं जिसके ताने बाने आपको 2007 की उस मूवमेंट से जाकर मिलते हुए नजर आते हैं। बहुत तनकीद भी हुई, बहुत से लोगों ने तनकीद भी की, जुडिशरी के एक्टिविज्म कह दिया उसको, मगर इसमें कोई शक नहीं है कि हमने इस इदारे को जितना वाइब्रेंट देखा इस पिछले 10 सालों में वो कभी भी नहीं देखा गया था। आज जब पाकिस्तान की जिक्र होता है तो जहां पे एक्टिव वाइब्रेंट मीडिया का क्रेडिट दिया जाता है, साथ ही कहा जाता है कि एक्टिव वाइब्रेंट जुडिशरी है। और जो इस तरह के इदारे होना किसी भी मुल्क के लिए फख्र का बाइस होते हैं। इसलिए आई एम वेरी ग्रेटफुल कि आज फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपने देर से मुझे इंटरव्यू दिया, लेकिन बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इंटरव्यू दिया। हमने जिक्र किया 2007 से। इज इट ट्रू कि हम आज जहां खड़े हैं उसका आगाज वहां से हुआ था? मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ फरिया। थैंक यू। आपने कोशिश नहीं की होगी, नहीं तो मैं तो अदरवाइज आई एम ऑलवेज अवेलेबल। राइट। पर्टिकुलरली जब से मैं रिटायर हुआ मेरे साथ तो कोई ऐसा प्रॉब्लम भी नहीं। ये आप ठीक कहती हैं। ये 9 मार्च 2007 के बाद इस मुल्क में सिर्फ एक पॉइंट पर एक मूवमेंट चली थी और वो थी सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। आपको पता है कि उस वक्त पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन बराए नाम था। यहाँ पर एक मिलिट्री डिक्टेटर था जो कि यहाँ पर हुकूमत कर रहा था और वो ऑल एंड ऑल था, उसके अलावा कुछ भी नहीं था। मुझसे उसने ये डिमांड की थी कि मैं उस वक्त रिजाइन कर दूं। रिजाइन करने की वजूहत और भी बहुत सी हो सकती हैं, लेकिन एक वजह ये थी कि उसको ये पता था कि अब ये जो चीफ जस्टिस आया है ये थोड़ा सा एक्टिविज्म में बिलीव करता है। जैसे उस जमाने में एक रिसेंटली उन दिनों से पेशतर स्टील मिल का केस हमने डिसाइड किया, मिसिंग पर्सन्स का केस हमने डिसाइड किया, और इस किस्म के जो ये हमारे जो मदरसों के सनदात के केसेस थे वो हमारी फाइल पर आए हुए थे। तो उनकी ये डिमांड थी कि शायद प्रोबेबली ये जो शख्स है ये हमारी बात अब नहीं मानेगा। उसके बाद जब मैंने उनको रिफ्यूज कर दिया कि मैं रिजाइन नहीं करूंगा क्योंकि जो भी आप मेरे मुतालिक कहते हो, उन्होंने तो अपनी तरफ से एक पूरी चार्जशीट बनाई हुई थी। वो पर्चियां नहीं होती छोटी छोटी, वो हाथ में रखी हुई थी, आपने ये किया, आपने वो किया, आपने वो किया। तो मैंने कहा कि दिस इज ऑल रबिश, और ये वर्ड उसको याद होने चाहिए, ऑल भी, एंड दीज आर ऑल रबिश। When I said कि rubbish, then he thought कि this is the man who is not going to resign. Then I will send you, we will sending you reference against you. Then you have to face the consequences. I said, I'm ready for that. Send the reference against me. और फिर उसके बाद आपने देखा इस मुल्क के जो वकला साहबान थे, जिसको अब हम कहते हैं काला कोट काली टाई, उन्होंने, सिविल सोसाइटी के लोगों ने, मीडिया ने, लेबरर ने, स्टूडेंट्स ने,
ट्रेडर्स ने, यहां तक कि घरों में जो ख्वातीन थी उन सबको ये बात रियलाइज हुई कि इस मुल्क में सिर्फ और सिर्फ वो एक कानून होना चाहिए जो कि सुप्रीम कानून है। सब लोग समझते थे कि सुप्रीम कानून कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 था। वो फिर मूवमेंट चली, फिर बीच में रिस्टोर हो गया, और उसमें भी सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉइंट होता था कि अगर आपने चीफ जस्टिस को वहां से अपनी पोस्ट से हटाना है, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रोविजन है, आप उसके मुताबिक करें। फिर उसके बाद उन्होंने दोबारा जो जुडिशरी पर कतगन लगाने की कोशिश की, वो उसी साल 2007 में 3 नवंबर को उन्होंने इमरजेंसी प्लस किया। फिर अल्टीमेटली आपको पता है, जब तक आपने मेरे ख्याल ज्वाइन कर लिया था इस मूवमेंट को, और फिर एट द एंड ऑफ द डे ये 16 मार्च 2009 को जुडिशरी रिस्टोर हो गई, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म यहां पर रिस्टोर हो गया, और आज अल्लाह का शुक्र है कि ये तीसरी इलेक्टेड गवर्नमेंट इस मुल्क में फंक्शन कर रही है। एक 2008 से जिसमें पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, फिर 2013 से जिसमें ये मियां नवाज शरीफ की हुकूमत थी, अब 2018 से जिसमें इमरान खान की हुकूमत है। और इसमें इस सफर में जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, जिसमें 3 हमने देखी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स हैं, इसमें हमने इत्तेका भी देखा जुडिशरी का। अब जहां पर लोग पहले देखा करते थे तंग आकर किसी एक इदारे की तरफ, अब वो इदारा जुडिशरी बन गया। लोग चीफ जस्टिस का नाम लेके इस तरह से आज भी जो चीफ जस्टिस हैं उनके हवाले से भी बात की जाती है, और बहुत से लोगों का ख्याल है ये एक अच्छी बात है। लेकिन कुछ लोग जिसमें बड़े पॉलिटिशियंस शामिल हैं, वो कहते हैं कि ट्रेस पास हो रहा है हमारी जगह पर, जो हमारा करने का काम है वो जुडिशरी करी है। जुडिशरी का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आप काम नहीं करते, वॉइड है, तो हमें आना पड़ता है। लेकिन बहुत मैं जाती हूँ सड़कों पे, लोग कहते हैं चीफ जस्टिस को बता दें, ये जुडिशरी ले कुछ एक्शन लेगी। ये जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर ही मैं आएगा। आपको इसकी जरा थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन दे दूं। जो भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज होता है, उसका एक ओथ होता है। ठीक है, उसके ओथ में ये बात लिखी हुई होती है कि वो आइन का दिफा करेगा। राइट। अब जब आप आइन के दिफा करते हो तो आइन में फंडामेंटल राइट्स आपके आते सही। हैं। जब लोगों के फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन फरिया होती है ना, तो उस वक्त पे जुडिशरी को आगे आने पड़ता है। वहां पर आपने देखा होगा कि जो आपकी फिर एग्जेक्टिव्स हैं या जो आपके जो है ना कानून साज इदारे हैं, वो काम नहीं कर रहे होते। जैसे मेरे वक्त में ये जो हमारा यहाँ पाकिस्तान में सबसे बड़ा एक इशू बना हुआ तो जमाने में कि ये ऑर्गन्स जो ना प्लांट होते थे, ये गुर्दे फरोख्त करना, ये वो, मैंने ऑर्डर पास किया कि आप इस पर लेजिस्लेशन करें, और क्योंकि ये हमारे विदिन था। तो इस किस्म के जब इश्यू आते हैं तो जुडिशरी विदिन अपने उसमें काम करती है। और मैं अब भी ये समझता हूं कि हमारे मोहतरम चीफ जस्टिस साहब विदिन 4 कॉर्नर्स ऑफ द आर्टिकल 184 सब आर्टिकल 3 काम करते हैं। अगर थोड़ी सी कभी इधर उधर बात हो जाती है तो उसमें हम उसको ये अलाउंस दे देते हैं कि आप इनको सेंसिटाइज कर रहे हैं इश्यूज को, ताकि लोगों को पता चले। लोग मतलब ये हैं कि जिनकी जरूरियात है। देखें ना हुकूमतें क्या होती है, फिर एक हुकूमत आई, वो चले गई, अब केसेस भुगत रहे हैं, कुछ सजाएं हो गई हैं, कुछ मामला चलेंगे आगे। अब दूसरी हुकूमत आई है, इन लोगों को सेंसिटाइज भी करना पड़ता है। अब आप देखें चीफ जस्टिस साहब ने ये जो बहुत बड़ा इशू इस मुल्क में ये डैम बनाने का था, इसको सेंसिटाइज किया। अदरवाइज मैं समझता हूँ ये हमारा काम नहीं है, ना एग्जेक्टिव करेंगे, लेकिन सेंसिटाइज तो उन्होंने कर दिया। सेंसिटाइज करने की वजह से ये हुआ कि प्राइम मिनिस्टर को भी आगे आना पड़ा। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जी हम इसमें उसमें आकर इनके साथ तावन भी करेंगे, कोऑपरेशन भी करेंगे। अब पिछले दिनों एक कॉन्फ्रेंस शायद आपने भी कवर की होगी, कॉन्फ्रेंस में भी मैं भी इनवाइटेड था, मैं गया वहां। पहले दिन चीफ जस्टिस साहब ने, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने और एक्सपर्ट्स ने बड़ी अच्छी तकरीरें की। तकरीर करने का ऑब्जेक्ट क्या था कि लोगों को पता चले कि हमारी रिक्वायरमेंट्स क्या है, हम इस मुल्क में क्या करना है। ये काम एक्चुअली किसको करना चाहिए था? एग्जेक्टिव को। एग्जेक्टिव ने जरूर किया होगा, लेकिन वो पाए तकमील तक नहीं पहुंचा सके। ये किसको काम करना चाहिए था? जो कि हमारे कानून साज अदारे, उन्होंने इसमें कुछ नहीं किया। मुझे बल्कि आज भी इस बात का बड़ा दुख है कि इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई, सब कुछ हुआ, लेकिन उसके बाद उसका जो है ना कैरी फॉरवर्ड जो होना चाहिए था गवर्नमेंट की तरफ से, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। वो तो चीफ जस्टिस साहब अपने जो भी है उनके विदिन 4 कॉर्नर वो उसको करते हैं, लेकिन उसका मैंने इस तरीके से आपको जवाब
जवाब दिया कि उन्होंने इशू को हाईलाइट कर दिया, सेंसिटाइज कर दिया। चीफ जस्टिस साहब सारी जिंदगी यहाँ नहीं रहेंगे, दूसरे चीफ जस्टिस आएंगे, उनका वे ऑफ वर्किंग डिफरेंट होगा, तीसरे आएंगे, उनका वे ऑफ वर्किंग डिफरेंट होगा, लेकिन उन्होंने एक इशू जो है ना वो कम से कम आइडेंटिफाई कर दिया कि इस मुल्क की बका 2025 के बाद जब पानी आपके पास नहीं होगा आपकी सूरत हाल क्या होगी। अब आप देखें ना, मेरा ताल्लुक बलूचिस्तान से, गवादर कितना आप नाम ले रहे हैं गवादर का, लेकिन पानी नहीं है। पानी नहीं है। मैं आपको एक भिजवा दूंगा, मेरे पास एक वहां से बीबीसी ने क्लिप बनाया था, मुझे उन्होंने भेजा था, मैं आपको भेजूंगा, आप उसको देखकर हैरान होंगी कितनी बातें हम करते हैं, लेकिन ग्वादर में पानी नहीं है, कोयटा शहर में पानी नहीं है, और दूसरी जगहों पर पानी नहीं है, प्रोजेक्ट्स और प्लान और कितनी बातें हम करते हैं। ये चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट थी जिसको चीफ जस्टिस साहब ने सेंसिटाइज कर लिया। राइट। कल वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से खिताब किया और उन्होंने कहा कि एनआरओ के लिए कोशिशें हो रही हैं, ये पहले भी कह चुके हैं, कुछ दिन पहले उन्होंने जर्नलिस्ट को बुलाया, वहां भी उन्होंने कहा और कहा मैं एनआरओ नहीं दूंगा। आपने हिस्ट्री बनाई, आपने एनआरओ को स्ट्राइक डाउन किया, आपने कहा कि गलत था ये, और बहुत बड़ा एक्शन था वो। अब क्या फिर इस वक्त पाकिस्तान में जब इतने साल हो गए, हमने एक्टिव जुडिशरी देख ली, तीसरी हुकूमत देख रहे हैं, एनआरओ अभी हो सकता है? मैं मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब से, ज़ाहिर है हमारे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है, ये बताऊंगा आपके चैनल से उनको भी, इस वक्त पाकिस्तान में आइन और कानून की हुक्म है, हुक्मदारी है। यहाँ पर जो अमल दरामदी होती है वो आइन और कानून की होती है। ये जो हमने एनआरओ, जो कि मुशर्रफ ने उस वक्त गवर्नमेंट के साथ, जो कि पीपल्स पार्टी के लोग थे, उनके साथ किया था, उसको जब हमने स्ट्राइक डाउन किया था, हमने उसको आइन की कसौटी पे परखा था। हमने कहा था कि आइन की कसौटी पर इस किस्म का कोई पैक्ट या एग्रीमेंट नहीं हो सकता। तो इसलिए मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब को अपने ज़हन में ये चीज रखनी चाहिए कि ना वो एनआरओ दे सकते हैं, ना एनआरओ हो सकता है, ना सिर्फ कि वहां पर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, बल्कि साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूशन में भी ऐसी कोई प्रोविजन नहीं है कि किसी किस्म का एनआरओ करे। लेकिन एनआरओ अब किसने करना है? सब लोगों के खिलाफ तो केसेस खुले हुए हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब तो वहां मेरे ख्याल जेल में भी रहकर आ गए, उनकी बेटी भी जेल में रहकर आ गई, अपने उनके जो सन इन लॉ थे वो भी जेल में थे। तमाम लोगों के खिलाफ वहां पर कार्रवाइयां आजकल भी हो रही हैं। वो मियां शहबाज शरीफ, उनके भाई हैं छोटे, वो भी मेरे ख्याल आजकल वो कोई साफ पानी या नहीं, वो आशियाना का वो है, उसके सिलसिले में वो भी इन्वेस्टिगेशन भुगत रहे हैं। अब किसने एनआरओ करना है? और एनआरओ करके अब इस मुल्क से कोई बाहर नहीं जाएगा, जो भी कुछ होना होगा इस मुल्क के होगा। लेकिन मैं एक बात आपके तवज्जो से कहूंगा, ये क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए कि जो आपके साथ लोग खड़े हैं, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, इनके अपने एक, उनका नाम है जहांगीर तरीन साहब, उनके अगेंस्ट काफी ऑब्जर्वेशन हैं, उनका केस तो अभी तक नैब ने अब तक शुरू नहीं किया। इसी तरह इनके जो डिफेंस मिनिस्टर साहब हैं, उनके खिलाफ तो अभी तक कोई केस शुरू नहीं किया। इसी तरह एक सीनियर मिनिस्टर हैं वहां पर उनके लाहौर में, उनके खिलाफ तो अगर आप देखें, पाकिस्तान जैसे डेमोक्रेटिक पार्टी का मैं प्रेसिडेंट भी हूं, हमारी पार्टी का जो एक प्रिंसिपल है वो ये है कि अगर इस मुल्क में आपने एहतसाब करना है तो आप क्रॉस द बोर्ड करें, आप रूथलेस करें, आप उसमें कोई डिस्टिंक्शन ना रखें कि ये एक्स है, ये वाई है, ये जेड है, इसलिए हमको इसको कोई ना कोई कंसेशन देनी। कंसेशन देने वाली क्वेश्चन नहीं है यहाँ पर। आप क्रॉस द बोर्ड करें, अपने तमाम लोगों को लाएं। अगर आप खुद इन्वॉल्व हैं, आप खुद भी अपने आप को भी ऑफर करें कि आपके खिलाफ अगर कोई कार्रवाई होनी है, आपके खिलाफ कोई भी कार्रवाई हो, आप उसको जो है ना कार्रवाई को फेस करें, चाहे जो भी कुछ हो। आपको याद होगा, तो माशाल्लाह बहुत पढ़ी लिखी हैं, हजरत उमर के मुतल्लिक भी जब उनके एक अदना से एक मतलब दूसरे आदमी ने पूछा था कि उमर हमको एक एक चादर मिली, आपको दो चादरें कैसे मिली थी? उसने भी उसको आंसर जवाब दिया था कि एक मेरे बेटे की है, क्योंकि वो इसलिए उनको कह रहा था कि पूरी नहीं आती। लेकिन इसलिए अब इनको ये बातें सोचनी चाहिए ना कि ये बातें नहीं होंगी इस मुल्क में। इस मुल्क में अब आइन और कानून है, आइन और कानून के नीचे के मुताबिक आपके सवाल का जवाब ये, कोई एनआरओ की कोई गुंजाइश नहीं है, ना कोई दे सकता है ना कोई ले सकता है। आई थिंक बहुत पॉजिटिव जवाब है ये, और मीडिया की तरफ से भी ये गारंटी है कि एनआरओ, मीडिया कम से कम इतना जरूर जाग चुका है कि एनआरओ को एक्सेप्ट नहीं करेगा, और पाकिस्तान के अवाम के हवाले से भी ये बात कही जा सकती है। वी विल टेक अ ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक।
ویلکم بیک. افتخار چودھری صاحب ہمارے مہمان خصوصی ہیں. چودھری صاحب کل نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کی سزائے معطل کرنے کے فیصلے کے خلاف نیب کی اپیل کی سماعت کے دوران چیف جسٹس ثاقب نثار نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا سزا معطلی کا فیصلہ 43 صفحات پر مشتمل ہے. انہوں نے کہا یہ تو 1.5 صفحات کا فیصلہ ہونا چاہیے تھا. اتنی طویل فیصلے کی مثال آج تک نہیں ملتی. یہ صحیح بات ہے, یہ غیر معمولی بات ہے کہ اتنا بڑا فیصلہ تھا؟ نہیں, ذرا تھوڑا سا میں یہ کہوں گا کہ محترم چیف جسٹس صاحب نے شاید یہ آبزرویشن ضرور دی ہوگی, لیکن اس طرح ہوتا ہے کہ جب آپ کورٹ میں کوئی کیس سن رہے ہوتے تھوڑا بہت تجربہ تو مجھے بھی ہے. جتنے پوائنٹس آپ کے سامنے ریز کیے جاتے ہیں نا, آپ اس کا جو ہے نا جواب دینا آپ کی فرض بنتا ہے. اچھا, یہ سسپینشن کی اپلیکیشن نہیں تھی, یہ انہوں نے ایک کانسٹیٹیوشن پٹیشن فائل کی تھی جو کہ آرٹیکل 199 تھے. آرٹیکل 99 میں وہ سسپینشن جیسا چھوٹا آرڈر آپ کو شارٹ آرڈر نہیں پاس کرنا پڑتا, آپ کو اتنا ہی آرڈر پاس کرنا جتنے آپ نے پوائنٹ ریز کیے تھے. تو میرے خیال چیف جسٹس صاحب نے یہ آبزرویشن ضرور دی ہے. اب جب ہیئرنگ ہوگی تو پھر پتہ چلے گا کہ کون کون سے پوائنٹس انہوں نے ریز کیے, نیب والوں نے کہ خواجہ حارث صاحب نے کون کون سے لیے اور کیسے انہوں نے ڈیل کیا اور کیسے. لیکن میں نے اس ججمنٹ کو پڑھا, سب سے اچھی بات اس میں ایک انہوں نے کہا ہے کہ اس سے یہ جو ہمارا یہ تمام ٹینٹیٹیو اوپینین ہے, اس میں جو ہمارا اپیلیٹ بینچ ہوگا وہ کسی صورت میں بھی انفلوئنس نہیں ہوگا. تو ابھی ہمیں زیادہ اس میں اس لیے بھی نہیں بات کرنی چاہیے کہ چیف جسٹس صاحب نے اس میں کوئی ڈیٹ بھی رکھ دی ہوئی ہے. اب دیکھیں جب بھی ہیئرنگ ہوگی تو اس کے بعد پھر پتہ چلے. سو کیا یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ دوبارہ سزا بحال ہو سکتی ہے؟ از دیٹ اے پاسبلٹی؟ میں نہیں کہہ سکتا, میں اس لیے نہیں کہہ سکتا کہ ان سچ لائک کیسز پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بے نظیر بھٹو صاحب کا جو مرڈر کا کیس چل رہا تھا تو راولپنڈی کے ایک وہاں کے ڈی اے جی تھے, ان کی عزیز یا کچھ اس طرح کا نام ہے, اس کی سزا سسپینڈ کر دی تھی وہاں کی ہائی کورٹ نے اپیل میں. جب اس کے بعد پھر اس کی سپریم کورٹ میں لگی تھی, سپریم کورٹ نے اس کو الاؤ نہیں کیا تھا. سپریم کورٹ نے یہ کہہ کر دیا تھا کہ کیونکہ اپیل تو ابھی تک پینڈنگ ہے اور ابھی ہم جو ہے نا اس میں کوئی وہ نہیں کریں گے. تو میرا خیال وہ اپنی سپریم کورٹ کی ایک مطلب ریسنٹ پاسٹ میں جو پریسیڈنٹ ہے نا وہ موجود ہے. تو شاید ایسی صورت میں یہ ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ, یہ میں پرائما فیشی ٹینٹیٹیولی کہہ رہا ہوں, اب کیا ان کا اوپینین بنتا ہے یہ ہوگا کہ آپ جو ہے نا اپیل کو جلد از جلد فیصلہ کروا دیں. رائٹ, جسٹس عطا منیلا, اینڈ اگین ناؤ آئی ایم اونلی اے اسٹوڈنٹ, میں نے صرف آبزرو کیا ہے, یو نو آپ اس کو اچھی طریقے سے سمجھتے ہیں قانون کو اور کورٹ کی ورکنگ کو. جو این آر او کا کیس تھا وہاں پہ ہم کامنٹس دیکھتے تھے, آبزرویشنز دیکھتے تھے, وہ ہمیں ایک سمت میں جاتا ہوا نظر آیا. پھر جب نیب کا معاملات شروع ہوئے وہ ہمیں دوسری ایک بالکل الگ دنیا نظر آئی. جو جسٹس عطا منیلا نے بات کی وہ اب ہمیں ایک اور ڈائریکشن نظر آئی. یہ کیا وجہ ہے کہ ہمیں لگا کہ معاملات ایک رخ میں نہیں تھے؟ نہیں, وہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جسٹس عطا منیلا از اے جج, لیکن یہ جو فیصلہ یہ ہائی کورٹ کا ہے, دوسرے جج صاحب بھی ساتھ بیٹھتے جی ساتھ بیٹھتے ہیں, تو اس میں بائی نیم ہم جج کا کبھی نام نہیں لیتے, ہم کہتے ہیں ہائی کورٹ کا جج ہوتا ہے. تو یہ آبزرویشن جو آتی ہیں ڈفرینٹ کیسز میں, یہ اکارڈنگ ٹو دی پوائنٹس انوالوڈ دیئر ان. بعض ٹائم جب ہم بھی مختلف کیسز سنتے تھے یا اب بھی ہمارے جو ہوتے ہیں ان میں بعض ٹائم جو کوئریز کر رہے ہوتے ہیں, باتیں پوچھ رہے ہوتے ہیں, تو یہ نہیں ہوتا, لیکن کنسسٹنسی یہی ہوتی ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کیا آپ نے فیصلہ کرنا ہے اس کا, اور ججز نے فیصلہ کرنا ہے جو کیس ان کے سامنے آئے گا. پرائم منسٹر نے بھی یہ بات کی جب انہوں نے جرنلسٹ کو بلایا کہ نیب کی بہت تیزی سے کام کر رہا تھا جب تک ہم گورنمنٹ میں نہیں آئے تھے, ہمارا ان کے اوپر کوئی لینا دینا نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ان کی پروسیکیوشن بہتر ہو. اور بہت سارے معاملات میں ہم نے یہ دیکھا کہ پروسیکیوشن کے اوپر سوالات اٹھائے گئے, ایون ہائی کورٹ کے فیصلے میں بھی. اس میں بہتری کیسے ہوگی, کیا مسئلہ کیا ہے؟ صرف اسی کیس میں پہلے تو پرائم منسٹر صاحب کو احتیاط کرنی چاہیے تھی کہ نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. ٹھیک, آپ نیب کے چیئرمین کو اپنے گھر پر بلا کر نہ ملیں, اور کل پرسوں کوئی ان کا کوئی منسٹر صاحب چیمبر میں چیف جسٹس کو ملنے گیا ہوا تھا, تو اس میں بھی کہا کہ جی میں, کیونکہ پرائم منسٹر نے کہا تھا, دیکھیں یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کی باتیں ہوتی ہیں. میرے جیسا بندہ تو صاف ستھری بات اس لیے کرتا ہے, میں تو اس لیے کیونکہ میں بلیو کرتا ہوں ان پرنسپلز میں کہ جب آپ کا کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہو تو آپ اس کو اوائڈ کرو. جب آپ اس کو اوائڈ کرو گے تو بہت سی بہتریاں پیدا ہو جائیں گی. اب بھی یہ جو نیب خود ہے, ان کو چاہیے کہ اپنی ریفارمز کریں, اور ان کو ریفارمز کے لیے چیئرمین صاحب کو بڑی پاورز اس میں اویلیبل ہوتی ہیں. کوئی اگر ان کو
इनको असिस्टेंस की कोई ज़रूरत होती है, एट द बेस्ट इनको जो है ना बेस्ट काइंड ऑफ द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर चाहिए होते हैं, वो ये रिक्रूट कर सकते हैं, इनके पास फंड्स होते हैं, उसकी इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, या कोई लॉ इनको चेंज करवाना है उसके लिए गवर्नमेंट को लिख सकते हैं। ये नहीं कर सकते कि आप जाकर प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने बैठ जाएं। अब प्राइम मिनिस्टर साहब के अपने बहुत से लोगों के अगेंस्ट अब तक केसेस पेंडिंग हैं, जो कि जब तो अच्छा नहीं लगता लोगों के नाम लेने, लेकिन आप देखें बहुत से केसेस के। इसमें क्या बात है, एक उनके जो एडवाइजर साहब थे उन्होंने जैसे उनको लगाया उनके खिलाफ, ये नंदीपुर का जो आ गया उसने अगले दिन रिजाइन दे गया, और जो है ना उनके कुछ लोग अभी भी हैं जो कि अभी तक जाकर जो है जिनके खिलाफ एलिगेशन हैं। तो ऐसी सूरत में रेफरेंसेस भी शायद किसी खिलाफ आए, जो इंक्वायरियां भी जाकर करें। इस सूरत में इंप्रूवमेंट नहीं आएगी। आप इंस्टीट्यूशन को इंडिपेंडेंट काम करने दें, जिस तरह जुडिशरी करती है। अब देखिए जुडिशरी किसी की जो है ना वो मोहताज नहीं होती, अल्लाह का शुक्र है। अब जुडिशरी के पास अपने फंड्स हैं, जुडिशरी इंडिपेंडेंट होती है, रिकमेंडेशंस हम कर देते हैं, ऑब्जर्वेशंस हम देते हैं। जैसे मैंने जो है ना ये ऑर्गन प्लांटेशन का जो आपको केस बताया, और भी बहुत से केस में जब मैं पहले भी बलूचिस्तान में भी होता था, तो हम रिकमेंडेशन कर देते हैं कि ये इंटरेस्ट में है, आप इस किस्म की लेजिस्लेशन करें। और वो ये दियत वाले जो रूल्स नहीं फ्रेम हो रहे थे, वो भी मैंने एक रिकमेंडेशन की थी, वो आपको काम करना चाहिए। आपको उनको ये मीडिया वालों को ये कहना चाहिए था कि मैं जुडिशरी में या नैब में कोई इंटरफेरेंस नहीं करता हूं। अगर कोई किसी किस्म की एट द बेस्ट फंड्स में या मैन पावर में उनकी जरूरत होगी, जो अकॉर्डिंगली कैबिनेट डिसाइड करेगी, नहीं मैं इंडिविजुअल नहीं करूंगा, वो ताकि अपनी स्ट्रेंथन करें पोजीशन। ओके, हम बार बार ये कहते हैं कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंटली काम करे, लेकिन आपने देखा आपके जमाने में पीपल्स पार्टी बहुत नाराज रही आपसे, उन्होंने मूवमेंट नहीं चलाई, लेकिन आप पे इल्जाम लगाते रहे कि जी PMLN से सॉफ्ट कॉर्नर है। PTI ने भी आप इल्जाम लगाए, इमरान खान साहब ने आप पे डायरेक्ट इल्जाम लगा दिए धरने के दिनों में। जो अभी के चीफ जस्टिस हैं, इनको सब कहते हैं कि ये PTI को सपोर्ट करते हैं, इमरान खान इनके लाडले हैं। ये जो एक मूवमेंट शुरू हो जाती है, इससे प्रेशर पड़ता है जुडिशरी के ऊपर। नहीं, मैं आपको एक बात बताऊं, तीनों आपके इंसिडेंट्स का बजाय कि मैं इंडिविजुअली, इमरान खान साहब जो इल्जाम लगा रहे थे तो कमीशन बना था, कोई जवाब नहीं दे सके। ठीक, इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो बातें थी, बहुत से केसेस थे। असर खान का केस सबसे आप देख लें, वो नवाज शरीफ के केस खिलाफ ही केस डिसाइड हुआ था। इसी तरह जो हमारे मौजूदा चीफ जस्टिस साहब हैं, ये मौजूदा है, इन्होंने भी बहुत से केसेस हैं जो कि दूसरी पार्टियों के खिलाफ। लेकिन एक बात, इसका एक जवाब है, जो जुडिशरी होती है ना, मैंने आपको पहले कहा, वो किसी की सगी नहीं होती, वो कानून और आइन की सगी होती है। ठीक, जो उनको समझ आ जाएगी ना कि आइन और कानून मुझे इस बात की इजाजत देता है, मुझे ऐसे काम करना चाहिए, वो वैसे काम करते हैं। तो इसमें ये जो लोगों की फीलिंग है, मेरा ख्याल है कि वो लोगों को अपनी फीलिंग दूर कर लेनी चाहिए, ये सोचकर कि जो भी जज साहबान करते हैं वो अपने ज़मीर के मुताबिक और अपने आइन और कानून के मुताबिक फैसले करते हैं। एक केस, क्योंकि मेरी पहली स्टोरी थी एज अ रिपोर्टर, सना मर्डर केस था, 3 साल की बच्ची का रेप और मर्डर हुआ था, यू टुक सो मोटो, और मुझे अच्छी तरीके से याद है कि उस केस का पे फैसला सिर्फ उसी वजह से हो गया था। उसी तरीके से अभी ज़ैनब मर्डर केस भी हुआ, फिर सो मोटो हुआ। सो मोटोज आपने बहुत सारे लिए, बहुत सारा उसका रिजल्ट निकला। साकिब निसार साहब को भी सभी कहते हैं कि सो मोटो ज्यादा लेते हैं, क्या वजह होती है सो मोटो की, और क्यों इसके खिलाफ कुछ लोग समझते हैं कि नहीं, सो मोटो लेने से ही क्यों मामला हल होता है, वैसे ही जुडिशरी को काम करना चाहिए? नहीं, सो मोटो तो कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रोविजन है, उसको कहते हैं आर्टिकल 184 सब आर्टिकल 3। और जो सना वाला केस आप बता रहे हैं, मुझे अच्छी तरह से याद है। राइट। अब जो इसका केस हुआ है, ज़ैनब वाला केस, मैं खुद भी उधर गया था, वहां उसका भी मुझे अच्छी तरह से पता है। देखिए, जब आपकी एग्जेक्टिव्स लोगों की लाइफ की प्रोटेक्शन देने में फेल हो जाती है, सना का मर्डर हुआ, उसकी लाइफ की बात थी, क्यों वो मर्डर हुई, कोई पूछने वाला नहीं था। ज़ैनब का मर्डर हुआ, कोई पूछने वाला नहीं। उस मर्दान की एक बच्ची थी, उसके ऊपर मैं वहां भी गया था। yes. इस वजह से फिर उनको जो है ना सुप्रीम कोर्ट को एक्टिव होना पड़ता है अंडर आर्टिकल 184 सब आर्टिकल 3, ताकि क्रॉस द बोर्ड सबको ये एक मैसेज जाए
کہ آرٹیکل 9 کے نیچے جو پروٹیکشن ہم کو دینی ہے لائف کی، ان لوگوں کو سیکیورٹی جس کو ہم دیتے ہیں، جب ایگزیکٹو فیل ہو جائے گی اور لوگ اس طرح مریں گے تو سپریم کورٹ کو سو موٹو لے کر سٹیپ ان کرنا پڑے گا. جب سٹیپ ان کرو گے تو پھر اس کے ریزلٹس آئیں گے، تاکہ آئندہ بھی دیکھیں ہم نے جو سپریم کورٹ میں ایک ہیومن رائٹ سیل ہے ہمارا، وہاں پر اگر کسی کی ایک اپلیکیشن بھی آ جاتی تھی نا تو وہاں لوگوں کو پتا چلتا تھا کہ یہ اپلیکیشن چلے گئی ہے، کوئی نہ کوئی ڈائریکشن وہاں سے ضرور ہونا تھا، حالانکہ ایس او پی سی تھی، سب کچھ تھا، لیکن اس کی وجہ سے لوگ ایکٹیویٹ ہو گئے تھے. لوگوں کو پتا تھا کہ لوگوں کو کام کرنا ہے، پتہ نہیں سپریم کورٹ کو کب ہماری رپورٹ ہو جائے. اب بھی صورتحال یہی ہے. اب دیکھیں نا چیف جسٹس صاحب نے بڑا ایکٹیو کیا ہوا ہے اور وہ ود ان کانسٹیٹیوشن کام کرتے ہیں. 184 سب آرٹیکل 3 اس کے علاوہ باہر نہیں نکلتے. اور وہ جیسے پہلے میں نے آپ کو بہت اچھی طریقے سے ایکسپلین کر دیا. تو اس صورت میں یہ جب وہ ایگزیکٹو فیل ہوتے ہیں، وہ اپنا کام کرتے نہیں ہیں، پھر وہ بلیم دیتے ہیں کہ جی یہ کیوں کر رہے ہیں، یہ کیوں. اب دیکھیں نا ہمارے پاس تو کانسٹیٹیوشن ہے، آرٹیکل 7 ہے ایک ہمارا. آرٹیکل 7 میں جوڈیشی کی تعریف وہاں نہیں ڈالی گئی ہے. جوڈیشی کو ایک قسم کا مطلب واچ ڈاگ سپروائزری وہ سٹیٹس دیا ہوا ہے، اور اس میں جو ہے نا وہ جب کرتے ہیں تاکہ وہ دیکھتے ہیں کہ کون سی، اگر کوئی دیکھیں غلط ایگزیکٹو غلط کام کر رہی ہے، جیسے ابھی پچھلے دنوں وہ پاک پتن والا کیس تھا، کچھ اور کیس تھے، تو دیکھیں اب ہماری اگر ایگزیکٹو خود صحیح کام نہیں کرتی، چیف منسٹر بلا کر اس کو کہتا ہے تم اس کے گھر چلے جاؤ اور جا کر اسے معافی مانگ لو اس کے ڈیرے پر، اور کتنی یہ زیادتی کی بات ہے. اب دیکھیں اس ڈی پی او کا کیا قصور تھا. اب بلکہ مجھے بعض ٹائم بڑا دکھ بھی اس بات کا ہوتا ہے کہ وہ ڈی پی او صاحب، باقی تو سارے معاملات ہشپ ہو گئے، اس ڈی پی او صاحب کی تو پوسٹنگ ہی کہیں نہیں ہوئی. وہ رضوان گوندل میں خل کسی کھڑے لینے لگ گیا اس کی وجہ سے. یہ ایگزیکٹو کے کام کرنے کے تھے. اب ایگزیکٹو کو امیڈیٹلی اس کیس کے فیصلے کے بعد اس کو ٹیک اپ کرنا چاہیے تھا کہ بھئی اس کا تو کوئی قصور نہیں نکلا. تو اس کو جو ہے نا دونوں رپورٹوں میں، جو کہ کلیم امام صاحب نے آئی جی نے بھی دی تھی اور دوسرا جو لک صاحب نے بھی دی تھی، یہ دونوں میں اس کو تو ایسا اس پر کوئی بلیم نہیں ہے. اس وجہ سے پھر جوڈیشی کو سٹیپ ان کرنا پڑتا ہے اور پھر جوڈیشی آتی ہے. رائٹ، ہم ایک وقفہ لیں گے اینڈ وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. افتخار چودھری صاحب، کل پرائم منسٹر نے خوشخبری بھی دی، اسٹاک مارکیٹ میں بھی اس کا رزلٹ نکلا، ڈالر کی قیمت میں بھی نکلا. کتنی بڑی خبر ہے یہ پاکستان کے لیے؟ فریا، خوشخبری یا مبارک اس بات کی دی کہ ہم بیکاری بن گئے. ہمیں بیکاری بنا کر جو بھی حالات ہیں ملک کے، آپ خوشخبری دے رہے ہو کہ ہم کو سعودی عرب نے قرضہ دے دیا ہے، حالانکہ اس قرضے کی کنڈیشنز بھی آپ پڑھ لیں. آپ سے زیادہ سٹوری کون کرتا ہے؟ آج سے 15 دن پہلے ان کے اپنے انفارمیشن منسٹر صاحب، اگر وہ آپ کا سٹاف کوئی نکالے، ایک انہوں نے ریکارڈ کروایا تھا پروگرام، اس وقت انہوں نے کہا تھا جی وہ پیسے تو دینا چاہتے تھے، ہم نے لیے نہیں، اور ہم نے نہیں لیے کیونکہ ہمارے پاس وہ جو کنڈیشنل تھی نا، کنڈیشنز وہ بڑی جو ہے نا ڈیفیکلٹ تھی، اور ہمیں اسٹریٹجک اور اپنے اکنامک ایشوز کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. اور انہوں نے خود کہا تھا کہ کوئی جو ہے نا لنچ از نیور فری، فری لنچ نہیں ہوتا، یہی کہا تھا نا، بالکل کہا تھا. 15 دن کے بعد کیا ہوا کہ آپ بیکاری بن کر، قوموں کی زندگی میں تو وقت آتے رہتے ہیں، آپ وہاں پر گئے اور آپ نے وہاں جا کر ایک بات، کل ہی پرائم منسٹر نے کہا کہ میں ابھی ایک اور بات بھی کرنا آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خوشخبری، کہ اب ہم ان کا ثالثی کریں گے. آپ کس کی ثالثی کرو گے؟ آپ سعودی عرب کی ثالثی کرو گے، یمن کے ساتھ، یا ایران کے ساتھ؟ کس کی آپ ثالثی کرو گے؟ دیکھنا اس میں بات تو ذرا تھوڑی سی اچھی شاید لوگوں کو نہ لگے کہ آپ نے سعودی عرب سے پیسے پکڑ لیے ہیں، پیسے پکڑ کر آپ کہتے ہو کہ میں اب تمہارے لیے جج بنوں گا. آربیٹریشن ججز کو کہتے ہیں، جو ججز ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ خوشخبری کی بات نہیں تھی، یہ ہمارے لیے بہت ہی افسردہ خبر تھی اور یہ بات ہونی نہیں چاہیے تھی. ایک اور بات آپ سنیں، اس ملک میں پہلی دفعہ تو نہیں وقت آیا اتنا مشکل وقت. آپ میرا خیال ہے کہ شاید آپ کی برس سے بھی پہلے کی بات، 1971 کی بات آپ نکال کر پڑھ لیجئے گا، کتنا برا وقت آیا تھا. ایک ہمارا حصہ اس ملک کا ٹوٹ گیا تھا. اس میں آپ ذوالفقار علی بھٹو کی وہ تقریر، لوگوں کے ڈیفرنسز ہوں گے، مختلف لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی پتہ نہیں بھٹو گئے، لیکن کم از کم وہ رہبر تو تھا، لیڈر تو تھا. پرائم منسٹر صاحب کو جو موجودہ ہیں، ان کو سیاسی نہیں، اب ان کو رہبر بننا ہے.
اور اس نے آپ کو یاد ہے کہ وہاں پولینڈ کی ایک وہ تھی, انہوں نے ریزولوشن پاس کیا تھا 13 تاریخ سے 11 تاریخ سے 15 دسمبر 1971 تک وہ وہاں بیٹھے رہے. آخر میں اس نے کہا کہ میں سرنڈر نہیں کروں گا کیونکہ دس از اے ناٹ گریسفل, آئی فائنڈ اٹ ڈسگریس فار مائی سیلف ایز ویل ایز فار مائی نیشن. یہ سوال آپ سے بہت لوگوں نے کیا ہوگا, اور میں بھی جب جاتی ہوں کوریج کرنے کے لیے آؤٹ ڈور, یہ کیا جاتا ہے لوور کورٹس کے حوالے سے جو صورتحال ہے وہ آپ کو اچھی طریقے سے پتا ہے, وہ کس نے ٹھیک کرنی ہے, کیسے ٹھیک ہوگی؟ فریہ, وہ آرٹیکل 37 سب آرٹیکل ڈی ہمارے کانسٹیٹیوشن کا ایک مطلب ہے, اسٹیٹ پالیسیز کے کور اس میں ہوتا ہے. اس میں یہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. کیا رسپانسبلٹی ہوتی ہے؟ کہ آپ لوگوں کو سستا انصاف فراہم کریں. سستا انصاف آپ نے عدالتوں کے ذریعے فراہم کرنا, عدالتوں کو ٹھیک کرنا ہماری جوڈیشری کی ذمہ داری ہے. اسٹیٹ اور جوڈیشری دونوں نے مل کر اس کو بیٹھ کر ٹھیک کرنا ہے. اس کو ہم نے کوشش کی. اب دیکھیں نا, یہ جو ہماری پولیٹیکل گورنمنٹس آتی ہیں نا, جوڈیشری کو یہ اس وقت یاد کرتے ہیں اچھے لفظوں میں جب ان کے خلاف خود فیصلے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. جس وقت یہ رول کر رہے ہوتے ہیں نا, ان کو جوڈیشری سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. اس وقت کتنا بھی ہم شور کرتے تھے کہ صاحب اس میں آپ ہم کو انفراسٹرکچر دے دیں. جب میں چیف جسٹس تھا, میری بڑی جو ہے نا ان کے ساتھ کافی اس پہ لے دے بھی رہتی تھی. کوشش کر کے میں نے ایک جوڈیشل پالیسی بھی بنائی, وہ بھی قانون کے نیچے بنائی. اسی قانون کے نیچے رہ کر ہم نے بڑی کوشش کی اور اللہ کا شکر ہے بڑے اچھے ریزلٹس آئے. اب بھی میں کہوں گا چیف جسٹس صاحب کو کہ اس کو آپ پروموٹ کریں, اور کم از کم اگر یہ حکومت یا ان کے سابقہ والے اس طرف دلچسپی نہیں لے رہے تھے تو کم از کم جوڈیشری کو اپنے تئیں ایسے سٹیپس لینے چاہیے تاکہ یہ ہماری لوور جوڈیشری, کیونکہ آپ دیکھیں نا 2% ٹوٹل لیٹیگیشن ہے اس ملک میں, 2% جو لیٹیگیشن ہے اس میں میجورٹی 1.65 تقریباً جو ہے وہ لوور کورٹ میں ہے, اور باقی 0.35 وہ ہماری ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں. یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ ہمیں اس گورنمنٹ کی طرف سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی, کوئی کوآپریشن نہیں ہوتی. ہم اپنے جو ہمارے ریسورسز ہیں اس میں کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہ انفراسٹرکچر بھی پیسہ چاہیے ہوتا ہے, اس کے لیے ججز ہمیں چاہیے ہوتے ہیں, اس کے لیے بلڈنگیں ہمیں چاہیے ہوتی ہیں, اور جو ہمارا سپورٹنگ سٹاف ہمیں چاہیے ہوتا ہے. یہ جب ہم کو نہیں ملتا ہے اس کے لیے پھر ڈیفیکلٹی یہ ہوتی ہے کہ ہم اس کو نہیں کر سکتے. پچوری صاحب, یہ تو اسی انفراسٹرکچر میں آئی ایگری کہ یہ ضرور اس میں بہت ضرور پیسے کی ضرورت ہے, لیکن اس میں ایفیشنسی تو کر سکتے ہیں, اس میں کچھ سسٹم تو بہتر کر سکتے ہیں. ابھی ہم بات کرتے تھے کہ بچیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں, میں نے خود کور کی ہیں سٹوریز, ڈرتی ہیں بچیاں کورٹس میں جاتے ہوئے, وہاں پہ بات کرتے ہوئے, وہاں پہ ایک مسوجنی کا ایلیمنٹ ہے. یہ چیزیں تو بغیر پیسے کے بھی ہم ٹھیک کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ نہیں, یہ ہم کرتے ہیں, کرنی چاہیے, اور ہمیں سپیریئر جوڈیشری کو, ہائی کورٹ کو ہمیں بہت زیادہ ایکٹیولی اس میں کرنا چاہیے تاکہ کم از کم لوگوں کو یہ پتا ہو کہ ہمارا جو کیس چل پڑا ہے. میں نے تو اس میں پالیسی میں ڈیٹس فکس کر دی تھی کہ 6 مہینے میں آپ ڈیزولیشن کا کیس ڈیسائیڈ کریں گے, اپیل اس کی اتنے دنوں میں ڈیسائیڈ ہوگے, بیل کی پٹیشن اتنے دنوں میں ڈیسائیڈ ہوگی, کرمنل کیس 1 سال میں ڈیسائیڈ کرو گے, اس کی اپیل اتنے میں ڈیسائیڈ کرو گے. باقاعدہ ہمارا یہ جسٹس لا کمیشن کا جو ایک انسٹیٹیوشن ہے وہ اس کو مانیٹر کرتا تھا, اور وہ بس تھوڑی سی میں کہوں شاید چیف جسٹس صاحب مصروف ہو گئے, اس طرف توجہ نہیں ان کی گئی. ابھی میرا خیال ہے کہ ان کو ذرا تھوڑا سا اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے. کام انہوں نے بڑے کیے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس طرف بھی توجہ دینا چاہیے تاکہ کم از کم لوگوں کو یہ پتا چلے کہ ہم اپنے کام کے علاوہ جوڈیشری کا کام بھی بہت اچھا کرنا جانتے ہیں. جسٹس ثاقب نثار کا ذکر ہوا, ریٹائر ہونے والے ہیں وہ, سو دس از مائی لاسٹ کوسچن ٹو یو, کوئی میسج آپ دینا چاہیں گے؟ بڑے لوگ کمپیئر کرتے ہیں ان کو آپ سے. نہیں, میں تو یہ میسج دوں گا کہ لوگوں کو, کیونکہ جوڈیشری پر ٹرسٹ ہے, لوگوں کا ٹرسٹ بڑھنا چاہیے, اور میں محترم چیف جسٹس صاحب کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جتنا ان کا جو ہے نا ٹائم باقی رہ گیا ہے وہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ جو ہمارے لوور کورٹس کے متوع عدالتیں ہیں وہاں پر کیسز کا جلد از جلد فیصلہ کرنے کا جو میکینزم ہم نے فالو کیا تھا اس کو امپروومنٹ آپ کر لیں, اس میں کوئی اچھائی اور لے آئیں تاکہ وہ آپ کے جانے کے بعد بھی افیکٹولی کام کرتا رہے, جیسے میرے جانے کے بعد کچھ عرصہ وہ کام کرتا رہا. Thank you so much, Iftikhar Chaudhry Saab. It was a pleasure meeting you and talking to you. Do give me your feedback on my Facebook page or my Twitter account. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.